अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, मैं यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपकी होस्ट हमीसा फातिमा नावल लेकर आए हैं। एक्सट्रीम रूट हीरो, रिच हीरो, फोर्स मैरिज बेस्ड, मिसअंडरस्टैंडिंग बेस्ड नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स लाइक और शेयर और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लिया करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक शेयर हो सके। बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब, जो कि बहुत ही रोमांटिक और हार्ट टचिंग होने जा रही है। तो उसने अपने लंबे बालों को स्ट्रेट करके नीचे हल्का हल्का कर्ल कर रखा था। साड़ी का बहुत अच्छे से कैरी लाइट लिपस्टिक होठों पर सजाए हल्के अपने होश रुबा हसन को मजीद आहिस्ता आज हमेशा हट कर भी अपना दिलकश लग रही थी। उससे नजरें हटाना आज सबके लिए मुश्किल हो रहा था। हमेशा खानदान के फंक्शन में सबसे ज़्यादा सस्ता और मामूली ड्रेस पहनने वाली लड़की आज उन सब में शान शौकत के हवाले से सबसे ऊंची और अलग ही लग रही थी। तुम्हें क्या हुआ? तुम्हारी शक्ल पर 12 क्यों बज रहे हैं? क्या ज़ुरैन भाई को मिस तो नहीं कर रही? सवेरा उसे छेड़ते हुए बोली थी। हाँ, उन्हीं का मिस कर रही हूँ। काश मेरे सामने होते और वो खूबसूरत मुंह तोड़ती। उनका दिल का आखिरी जुमला निहायत ही उनकी जानिब था जब अचानक लड़के वालों का आने का शोर मचा था। चंद सेकंड के बाद मर्दों और औरतों का भरपूर प्रोटोकॉल के साथ दूल्हे के तौर पर दाखिल हुआ था। उसे देखकर दिल पर गम और गुस्से की कैफियत तारी हो गई थी। यह घटिया शख्स यहाँ भी पहुंच गया, आज तो नहीं छोड़ूंगी। दिल इर्द गिर्द के मौजूद लोगों की परवाह किए बगैर आगे बढ़ी। सब हैरत से दिल की जानिब देखा था। दिल, तुम रुकैया भुप्पो ने उसे आंखों से इशारे से दूर रहने का इशारा किया, मगर दिल की अगली हरकत का सब को बुनचक्का रख गई थी। उसने किसी एक को थप्पड़ नरवीन के लिए होने वाले शोहर को रसीद किया था, जो पहले ही दिल को यहाँ देखकर अच्छा खासा फिक्रमंद हो चुका था। हालांकि ये शख्स धोखेबाज और फ्रॉड है। आप नरवीन आपी के निकाह इससे कैसे कर सकती हैं? उसने मेरी फ्रेंड ईशा की बहन के साथ ऐसे ही झूठा निकाह किया था। ये नाम बदल बदल कर लड़कियों से निकाह करके उन्हें बेच देता है। आप प्लीज़ ऐसे इंसान के साथ नरवीन आपी की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। दिल सबकी सो अपनी बात का यकीन दिलाते बोली थी, मगर जो लोग उसकी छोटी सी मामूली बात पर भी यकीन नहीं करते थे, वो भला इतने बड़े सच को कैसे तस्लीम कर देते। रुकिया बेगम दिल के इस तरह के ड्रामे करने पर अपना गुस्सा और नफरत कंट्रोल नहीं कर पाई थी और ज़ुरैन के साथ शादी के बाद हवाओं में उड़ती हुई दिल को वापस ज़मीन पर पटकने के लिए सबके सामने एक जोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर मारना चाहा, मगर दिल तक पहुंचने से पहले ही किसी ने बीच में आते रकिया बेगम का अपना हाथ मजबूती से जकड़ लिया था। दिल ने बेयकीनी से अपने सामने डाल बड़े खड़े ज़ुरैन की जानिब देखा था, जिसे पाकर दिल खुशी के मारे लाल हो चुकी थी और एक पल के लिए मौजूद सिचुएशन भूल गई थी। उसने ज़ुरैन की चौड़ी पुश्त को मुस्कुराती नजरों से देखा और एक जिताती नजर कुछ फासले पर खड़े अपनी जानिब तकते सुफियान पर डाली थी। उसे बावर करवाया था कि यह ढाल बनना ये होता है, सिर्फ बातें करना बहुत आसान है। मेरी बीवी पर हाथ उठाने की हिम्मत भी कैसे की? ज़ुरैन की चिंगारती आवाज़ उसे होश की दुनिया में वापस ले आई थी। ज़ुरैन की आंखों में इतना गुस्सा देख वहाँ सबको साम सूंघ गया। ज़ुरैन शाह के बारे में ज़्यादा जानते थे, ये भी उनसे उलझना बर्बादी था। बेटा, वो रुकैया बेगम अचानक ज़ुरैन को अपने सामने पाकर हिलचल मचा गई थी। ज़ुरैन बेटा, ऐसा कुछ नहीं है। वो दरअसल तनवीर साहब जल्दी से आगे आए थे। जब ज़ुरैन ने हाथ उठाकर उन्हें खामोश करवा दिया था। इन दोनों अपराध की शक्ल भी देखना नहीं चाहता था और उनका दिल चाह रहा था कि अभी इसी वक्त अपने खानदान की बर्बादी के जिम्मेदार इन लोगों को दुनिया से ही खत्म कर दो, मगर अभी कुछ वक्त के लिए उसे लिहाज रखना था। इनको इतनी आसान सजा नहीं दे सकता था। वो इनको वैसे ही पल पल मारना चाहता था जैसे उन्होंने उनके चाचू की फैमिली के साथ किया था, जो और जिस तरह उसके बेकसूर माँ बाप की जान ली थी। ज़ुरैन प्लीज़, सब लोग हैं यहाँ, आप प्लीज़ ये मत करें। ये थप्पड़ कार ही बड़ी हुई हूँ मैं, मेरे लिए यहाँ मौजूद लोगों के लिए कोई नई बात नहीं थी। उनकी बाजू थाम कर उसे रकिया बेगम का हाथ छोड़ने के लिए बोलती ज़रा सी तल्ख हुई थी। जो भी था, मगर वो अपने खानदान वालों का अभी यूँ ड्रामा बनता नहीं देख सकती थी। ज़ुरैन जो काफ़ी बरहम लग रहा था और दिल की बात पर उसने नज़रें घुमाकर उनकी जानिब देखा और सजी सवरी उसके बाजू से लगी ज़ुरैन शाह के दिल के तार छेड़ गई थी और उसके हाथ की गिरफ्त ढीली पड़ी थी, जिसे रुकिया बेगम ने अपने दर्द करता हाथ निकाल लिया था और उन्हें अपनी हड्डियां चिटकती महसूस हो रही थी। ये शख्स ठीक नहीं है जिससे नरमीन आपी का निकाह हो रहा है। ये पहले भी मेरी फ्रेंड की बहन के साथ गलत कर चुका है। इसे पुलिस की ढूंढ रही है और अब ये शनाख्त फिर बदल कर यहाँ आ गया है। ये नरमीन आकी के साथ भी गलत करेगा। प्लीज़ आप ये मामला संभाल लें, मैं आपकी एहसानमंद रहूँगी। दिल जानती थी यहाँ कोई उसकी बात का यकीन नहीं करेगा, इसलिए वो ज़ुरैन से रिक्वेस्ट करते हुए बोली थी जैसे उसे इतना यकीन हो कि ज़ुरैन उसकी बात मान जाएगा। वो नरवीन की लाइफ किसी सूरत बर्बाद नहीं होने देना चाहती थी, इसके लिए चाहे उसे किसी के पाँव भी क्यों ना पकड़ने पड़ते। आंटी अंकल, ये लड़की झूठ बोल रही है, ऐसा कुछ नहीं है। वो शख्स ये देखकर कोई दिल की बात पर यकीन नहीं कर पा रहा था। जल्दी से रुकिया बेगम और तनवीर साहब
अपना यकीन दिलाते बोला था, दिल तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है, फहद बहुत अच्छा लड़का है, मेरे दोस्त का भांजा है, हम ऐसे ही तो किसी अरे गहरे को अपनी बेटी नहीं दे देंगे ना। तनवीर साहब जुरैन का लिहाज करते हुए दिल से बहुत नरम लहजे में बात बोले, मगर आंखों में बरहमी भरे तासुरात लिए दिल को घोरा था। क्या वो चुप रहे और बिला वजह का ड्रामा बंद करे? अगर दिल आवेज कह रही है तो ज़रूर कुछ न कुछ होगा। दिल, तुम अपनी फ्रेंड की फैमिली को कॉल करके यहाँ बुलाओ, मैं पुलिस को कॉल करता हूँ, जो बात हुई क्लियर हो जाएगी। ज़ुरैन फहद के चेहरे पर नज़र जमाए दिल से मुहातिब हुआ था। फहद का बदलता रंग उसे दिल की बात सच होने की किसी न किसी तरह से तसल्ली हो रही थी। दिल तशक्कुर भरी नज़रों से ज़ुरैन की जानिब देखती हुई अपनी फ्रेंड को कॉल मिलाने लगी। आज उसकी बात का मान रखा था, वो भी ज़ुरैन शाह ने, जिससे उसे 1% भी यकीन न था। दिल को भी यही डर था कि उसकी बात पर कोई यकीन नहीं करेगा। नरमीन की शादी इसी फरार शख्स के साथ हो जाएगी, मगर ज़ुरैन उस बात पर बहुत मदद करती थी। दिल उसके बदले हुए अंदाज पर तो हैरान तो थी, मगर उस वक़्त तो इजहार करने का टाइम नहीं था उसके पास। दिल, तुम सच कह रही हो? क्या वाकई ऐसा है? सवेरा साइड पर खड़ी दिल के कान में घुसकर पूछते हुए बोली थी। हाँ, तुम्हें क्या लगता है मैं नरमीन आपी के निकाह में जानबूझकर ऐसा करूंगी या फिर उनके साथ कुछ गलत होने दूंगी? दिल अब की बार चढ़कर बोली थी। वैसे एक बात माननी पड़ेगी ज़ुरैन भाई, प्यार बहुत करते हैं तुमसे। कैसे गुस्से में आ गए थे जब ऊपर ने तुम पर हाथ उठाया। मुझे तो उनसे बहुत डर लगने लगा था। लगता है कि बहुत तेज गुस्सा है उनका। सवेरा को उस सिचुएशन में भी शोखियाँ सूझ रही थी। उनका गुस्सा करने के अलावा कुछ करना नहीं आता। प्यार तो बिल्कुल भी नहीं आता। एक नंबर के खुश्क मिजाज और सड़ियल इंसान है। बस सुन लिया, अब उसके बाद दिमाग मत खाना मेरा। दिल उसके सुबह से मुसलसल पूछे जाने वाले सवालों के जवाब पर सिर होकर जवाब देती वहां से हट गई थी। ये नहीं देख पाई कि कुछ फासले पर मौजूद ज़ुरैन उसके बारे में ये हसीन ख्यालात सुन चुका है। सुलेन ने पूछते दिल के साथ गाड़ी वापस इब्तिहाज लगारी के महल के पार्किंग एरिया में रोकी थी। वो यहाँ वापस नहीं आना चाहती थी, मगर वापस आने के लिए मजबूर कर दी गई थी। वो खुद गर्ज बनकर इब्तिहाज लगारी से हमेशा के लिए दूर चली जाना चाहती थी, मगर चाहे जाने के बावजूद भी खुद गर्ज नहीं बन पाई थी। उसके बाबा ने अपनी लाइफ का एक बहुत लंबा अर्सा मुल्क के लिए वक्फ किया था, तो फिर वो कैसे पीछे हट सकती थी? सीट बैग से सर टकाती सुलेन कुछ देर पहले कासिम से मुलाकात के बारे में सोचने लगी। कासिम, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? मैं अब उस इंसान के पास किसी सूरत नहीं जाऊंगी। मैं वहां से निकलकर वापस दोबारा वहां जाने के लिए नहीं आई। मैं उसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। जो शख्स इंसानों के बीच बेचकर हराम खाता है, मैं भला उसके साथ कैसे रह सकती हूँ? आई थिंक मुझे आपको कुछ बताना ही नहीं चाहिए था। मैं खुद इसलिए लड़ सकती हूँ। मुझे ना आपकी हेल्प की ज़रूरत है, ना ही किसी और की। आप जा सकते हैं। सुलेन ने कासिम को मिलने के लिए अपने घर बुलाया हुआ था। जब वो कासिम की वापस इब्तिहाज के पास जाने वाली बात सुनकर भड़क उठी थी। कासिम का दिल चाहा था कि अपना सर पीट ले। पिछले 1 घंटे से वो सुलेन को समझाने और वापस इब्तिहाज के पास जाने को कह रहा था, ताकि उसे अपने सोचे ये प्लान के मुताबिक इस्तेमाल कर सके, मगर इब्तिहाज लगारी की बीवी उससे भी 2 हाथ आगे निकली थी। उसकी सुनने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो समझ गया था कि सुलेन जैसी लड़की को अपने इशारों पर चलाना आसान है, मगर इब्तिहाज लगारी को सिर्फ बर्बाद वही कर सकती थी, क्योंकि इब्तिहाज अगर किसी को अपने करीब रखता तो वो फिर किसी पर भरोसा करता तो वो सुलेन हबीबी था, जिसे काबू करना अब कासिम को अच्छा खासा घुमा गया था। अब तो अपनी हेल्प कर सकती है मैम। मैं जानता हूँ आप एक पावरफुल लेडी है, मगर क्या आपने एक बार भी उन लोगों के बारे में सोचा जो इब्तिहाज लगारी के जुल्म के नीचे बस पिस रहे हैं और सारी ज़िंदगी ऐसे ही मर मर कर गुजारनी है? उन्होंने यहाँ की फोर्सेस भी उस वक्त तक इब्तिहाज लगारी पर हाथ नहीं डाल सकती जब तक उनके पास कोई प्रूफ ना हो। प्रूफ ढूंढने के लिए मैं सालों लग जाएंगे, तब तक न जाने वो शख्स कितनी जानों का सौदा कर चुका होगा। अपने मुल्क के लिए ना सही, अपने बाबा के लिए तो आप उस शख्स के करीब रहकर उसे बर्बाद कर सकती हैं ना। सुलेन, जो कासिम की कोई बात पर बचकाना बात मानने को तैयार नहीं थी, अपने बाबा के नाम पर चौंकी थी। बाबा? क्या मतलब? मेरे बाबा का भला उन शख्स के साथ क्या लिंक हो सकता है? सुलेन के दिमाग मजीद उलझा था। कासिम उसके बाबा के सबसे ज़्यादा करीब था, तो क्या वो जानता था कि उसके बाबा ये हाल करने के पीछे किसका हाथ है? अगर ऐसा था तो इतने साल उसके बार बार पूछने पर भी कासिम ने उसे सच क्यों नहीं बताया था? जी हबीब साहब, उसकी हालत का जिम्मेदार इब्तिहाज लगारी है। उसी ने हमला उन पर करवाया था, और उनके पास इब्तिहाज लगारी के कुछ ऐसे राज मौजूद हैं जो इब्तिहाज को उसके अंजाम तक पहुंचा सकते हैं। इब्तिहाज उनसे वो सब छीन कर उन्हें मार देना चाहता था, मगर खुशकिस्मती से वो बच गया। हॉस्पिटल में उनके आसपास मौजूद सिक्योरिटी का रीज़न भी इब्तिहाज लगारी था, और अपने आप के बाबा के खातिर उस शख्स को अपने अंजाम तक पहुंचाने के लिए थोड़ी सी कुर्बानी दे सकती। कासिम की बात सुनते ही सुलेन यकटी से देखी जा रही थी। इब्तिहाज लगारी ने उसके बाबा पर हमला किया था। इतने सालों में उसके बाबा की जो हालत थी, उसका जिम्मेदार इब्तिहाज लगारी था। उस शख्स ने नफरत करने की बहुत सारी वजूहात में एक और वजह शामिल हो चुकी थी।
مگر اچانک کچھ یاد آتا سلین کا ماتھا ٹھنکا تھا۔ اس دن جو پیپر اسے بھیجے گئے تھے ان کے مطابق جس وقت اس کے بابا پر حملہ ہوا تھا اس وقت تو ابتہاج جیل میں تھا، تو پھر وہ بھلا ان پر کیسے حملہ کروا سکتا تھا؟ اس نے مشکوک نظروں سے قاسم کی جانب دیکھا تھا۔ اگر آپ کو یہ سب پتا تھا تو آپ نے مجھے اس وقت کیوں نہیں ساری سچائی بتائی؟ جب آپ نے فرسٹ ٹائم ابتہاج لغاری کو میرے آفس میں دیکھا تھا تب تو میرا اس شخص سے نکاح بھی نہیں ہوا تھا، اور موقع ملنے پر پھر کیوں نہیں بتایا آپ نے؟ سلین کے دماغ میں بہت کچھ چلنے لگا تھا۔ قاسم اسے اتنی آسانی سے بیوقوف نہیں بنا سکتا تھا، اور وہ کوئی عام سی لڑکی بھی نہیں تھی، ایک بزنس وومن تھی، ہر چیز کو باریکی سے دیکھنا اور سمجھنا چاہتی تھی۔ قاسم ایک لمحے کے لیے جزبزا ہوا تھا، اسے سلین سے اس سوال کی امید نہیں تھی۔ میں ڈر گیا تھا، ابتہاج لغاری بہت پاورفل شخص ہے، آپ جانتی ہیں ہر بار آپ کے سامنے اس نے کتنا برا سلوک کیا میرے ساتھ۔ ویسے بھی کسی کو ختم کرنا اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، آپ کے قریب آنے کا مقصد بھی صرف اس کے بابا تک پہنچنا تھا۔ قاسم سلین کو اپنی جھوٹی کہانیوں میں الجھانے کی ہر طرح سے کوشش کر رہا تھا۔ اوکے میں تیار ہوں، کیا کرنا ہوگا مجھے، اور بھلا کیسے اس جیسے طاقتور شخص کے ساتھ کچھ کر سکتی ہوں؟ سلین نے حامی بھرتے الجھن بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ جب قاسم نے ایک چھوٹی سی کانچ کی ڈبی سلین کی جانب بڑھا دی، اس پر لکھا پوائزن لفظ دیکھ کر سلین کی بے یقینی سے آنکھیں پھٹی تھی۔ روز ابتہاج لغاری کو اس زہر کی چمچ دینی ہوگی، یا آہستہ آہستہ اس کے وجود میں اتر کر اسے بالکل بیکار کر دے گی، اور اس کا سب سے زیادہ اثر پڑے گا اس کے دماغ پر، وہ مفلوج ہو کر رہ جائے گا، مرنے کی دعائیں کرے گا مگر موت نصیب ہوگی۔ اس کے جتنے بھی گناہ کیے اس سے زیادہ عبرتناک سزا اور کوئی ہو نہیں سکتی۔ قاسم کی آنکھوں کے پردے پر اپنے باپ کے خون کے لت پت وجود، کانوں میں ماں اور بہن کی چیخیں تھی۔ سلین جہاں اس کی بات کر سکتے میں آگے تھی، وہیں اس کے لہجے کی چھپی ابتہاج کے لیے اس قدر نفرت اس کو ششدر کر کے رہ گئی تھی۔ آپ اپنے بابا کو ان سب مظلوموں کی موت کا بدلہ لیں گی نا ابتہاج لغاری سے، اور آپ فکر مت کریں، آپ کی حفاظت کے لیے بہت جلد وہاں میرا ایک آدمی پہنچ جائے گا جو ظاہری طور پر ابتہاج کا آدمی ہوگا مگر کام میرے لیے کرے گا۔ وہ آپ کو ابتہاج لغاری کے کسی بھی وار سے محفوظ رکھے گا۔ قاسم وہ ڈبی سلین کے سامنے کرتا امید بھرے لہجے میں بولا تھا۔ سلین جو کسی صورت ایسے بھی کام کا حصہ نہیں بننا چاہتی تھی، نہ چاہتا بھی کچھ سوچتے ہوئے اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے پکڑ لیا تھا۔ ہاں میں کروں گی، اس شخص سے بہت حساب نکلتے ہیں میرے، اسے تو چھوڑوں گی نہیں میں۔ سلین کی آنکھوں میں نظر آتا انتقامی جذبہ دیکھ کر قاسم کا دل خوشی سے جھوم اٹھا تھا، اور اس کے سب سے بڑے دشمن ابتہاج لغاری کو وہ اس کی محبت کے ہاتھوں بہت بڑی مات دینے والا تھا، جس سے ابتہاج لغاری کو سنبھلنا ناممکن تھا۔ اگر وہ زہر سے نہ مرتا تو مگر اس بات سے اسے مار دینا تھا کہ اس کی سب سے عزیز ترین ہستی جس کے سہارے وہ اپنی آگے کی زندگی گزارنا چاہتا تھا، اس نے اسی کی جان لے لی۔ سلین گہرا سانس بھرتی گاڑی سے نیچے اتر آئی تھی۔ وہ زہر کی ڈبی اپنے پرس میں کے اندر ایک انتہائی محفوظ جگہ پر چھپا دی تھی۔ ٹیرس پر کھڑے ابتہاج نے سگریٹ کا دھواں فضا میں چھوڑتے ہی گہری نظر گاڑی سے اتر کر سلین کی جانب دیکھا تھا، جو اسے تھکے تھکے بے دلی قدموں گھر کی جانب بڑھاتے ابتہاج دیکھ کر ہونٹوں زخمی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ دل تھینک گاڈ تم تھی آج یہاں، اور تم نے تو نرمین ابھی کی لائف برباد ہونے سے بچا لی۔ لو یو سو مچ، تم بہت اچھی ہو، تمہارے شاہ صاحب نے تو سب سے زیادہ بیسٹ ہیں، انہوں نے تمہاری بات سنی، اور ایسے ہوتے ہیں آئیڈیل ہسبینڈ۔ سویرا انجانے کتنی بار گال جم کر اسے گلے لگا چکی تھی۔ کال پر دل کی فرینڈ کی پوری فیملی اور تھے، اور دل اویس کا کہا سچ نکلا تھا، وہ شخص بہت بڑا فراڈیا تھا۔ اتنے بڑے دھوکے پر سب گھر والوں کو شدید جھٹکا لگا تھا۔ جہاں سب نرمین کی زندگی بچ جانے پر اپنے رب کے حضور شکر گزار تھے، وہیں اس کی شادی ٹوٹ جانے پر کچھ پریشان بھی تھے، جن میں سر فہرست رقیہ بیگم بھی تھی۔ زرین سے زیادہ امیر اور اچھا داماد لانے کے چکر میں وہ اپنی بھتیجی کو کتنے غلط لوگوں کے حوالے کرنے جا رہی تھی۔ یہ رشتہ انہوں نے ہی طے کروایا تھا، اس لیے اب سب سے زیادہ سر انہی کا ہی جھکا ہوا تھا، کیونکہ حال میں اب سب لوگ دل اور زرین کی تعریفیں کر رہے تھے، جنہوں نے وقت میں ایکشن لے کر نرمین کی زندگی بچا لی تھی۔ دل تمہیں زرین بھائی بلا رہے ہیں، صوفیہ عجلت میں اندر داخل ہوتے ہوئے دل سے مخاطب ہوئی تھی۔ اوکے چینج کر لوں، سن لیتی ہوں ان کی بات بھی۔ دل زرین کا بلاوا صاف ڈالتی واش روم کی جانب بڑھی تھی، جب سویرا اور صوفیہ نے آدھے میں ہی اسے بازو پکڑ کر واپس کھینچ لیا۔ چینج بعد میں کرنا، پہلے زرین بھائی کی بات سنو۔ چلو جلدی سے، آج انہوں نے کیا ہے تمہیں اس روم میں دیکھنے کا انعام تو بنتا ہے نا۔ اس کے نہ کرنے کے باوجود بھی اسے باہر دھکیلتی ہوئی باہر کی جانب لے گئی تھی۔ دل ان کی حرکتوں پر انہیں آنکھیں نکالتی آگے بڑھ گئی تھی۔ ساڑی میں چلنے میں وہ پہلے پوری طرح کمفرٹیبل نہیں تھی،
اوپر سے زرین کے سامنے سن کر اس کے قدم ویسے ہی لڑکھڑانے لگے تھے۔ والوں کو اس نے لپیٹ کر جوڑے کی شکل دے رکھی تھی کیونکہ اب فنکشن میں اسے زرین کی بدلتی شوخ نظریں اچھا خاصا کنفیوز اور پریشان کر رہی تھی۔ اس وقت انہیں سوچوں کا شکار اپنے بلاؤز کے گہرے گلے پر دھیان ہی نہیں دے پائی تھی کہ جس کو چھپانے کے لیے سپیرا نے اس کے بال کھول کر ارد گرد بکھیر دیے تھے۔ مہمان تقریباً سب جا چکے تھے۔ زرین کو سب گھر والوں نے زبردستی ڈنر کے لیے روک لیا تھا۔ دل ابھی بھی سیڑھیوں کی جانب بڑھنے والی تھی جب کسی نے اس کی کلائی تھام کر اسے ایک طرف قدرے طری کونے میں کھینچ لیا۔ دل کی بے ساختی نکلتی چیخ اس کی مضبوط آہنی ہتھیلی کے نیچے دب گئی تھی۔ اس نے دل کی پشت کی دیوار سے ٹکاتے اسے پوری طرح اپنے قبضے میں لیا تھا۔ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ دل کو جو خوف کے مارے کانپنے لگی تھی، آنکھیں جیسے اندھیرے سے مانوس ہوئیں اور سامنے اپنے بے حد قریب کھڑے شخص زرین شاہ کو دیکھ کر اس کا کچھ دیر پہلے خوف سے بھرا دل اب بری طرح دھڑک اٹھا تھا۔ یہاں پر ٹھیک سے دیکھ نہیں پا رہا ہوں میں تمہیں، یہاں آ جاؤ۔ زرین اس کی کمر میں بازو حمائل کرتا ہوا اسے لیے ٹیرس کی جانب بڑھ گیا جبکہ دل اس کے شوخ لب و لہجے پر ساکت اسے دیکھ گئی تھی۔ کیا یہ واقعی زرین شاہ تھا یا اس کو کوئی ہم شکل؟ وہ روڈ بات بات پر غصہ کرنے والا شخص بھلا اتنے اچھا کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے مت دیکھو ورنہ میں ادھر ارد گرد کا لحاظ بھول کر رہ جاؤں گا جو کرنے کو کب سے میں بےتاب ہوں اور مجھے پاگل کر رہا ہے۔ زرین اس کے لپسٹک سے سجے آدھے واں ہونٹوں کو گہری بے باک نظر سے دیکھتا اس کے پسینے چھڑا گیا تھا۔ اب تو دل کو یقین ہو گیا تھا کہ ضرور یہ زرین شاہ کا ہم شکل ہی ہے جو راستہ بھول کر یہاں آ گیا، ورنہ زرین شاہ کو بھلا اس میں اتنا انٹرسٹ کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ آپ کی کافی سلین نے بہت مشکل سے اپنے لرزتے ہاتھوں پر قابو پاتے ہوئے کافی کما کے ابتہاج کے پاس رکھا تھا ابتہاج جو سگریٹ پینے کے ساتھ ساتھ لیپ ٹاپ پر بھی مصروف تھا، جو چہرے پر زبردستی مسکراہٹ سجائے اسے دیکھ رہی تھی جبکہ لرزتی پلکیں بار بار کافی کے جانب اٹھ رہی تھی۔ یہ میرے لیے بنائی تم نے؟ ابتہاج اب کی بار خوشگوار حیرت سے گویا ہوا تھا جس کے جواب میں سلین نے صرف اسبات میں سر ہلا کر جواب دیا تھا۔ امیزنگ! ابتہاج خوشی کا اظہار کرتا ایک ہی سانس میں ساری کافی کا پورا مگ ختم کر گیا تھا جبکہ سلین پھٹی پھٹی نظروں سے اسے دیکھے گئی تھی۔ ایک آنسو ٹوٹ کر اس کے گال پر گر رہا تھا جسے وہ ابتہاج کے دیکھنے سے پہلے غیر محسوس انداز میں صاف کر گئی تھی۔ تھینکس، بہت اچھی کافی تھی۔ کیا یہ روز نوازش ہو سکتی ہے؟ سلین کا جان بوجھ کر بہت کڑوی بنائی تھی مگر ابتہاج کو وہ بھی پسند آ گئی اور اس کے اس طرح تعریف کرنے پر سلین نے مشکوک نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ اس قدر کڑوی کافی بھلا کسی کو پسند آ سکتی ہیں؟ اوکے، سلین مصنوعی مسکراہٹ سے جواب دیتی سامنے پڑے صوفے پر جا بیٹھی۔ ٹیبل پر پڑا میگزین اٹھا کر اس نے چہرے کے سامنے کر لیا تھا۔ قاسم کی ہدایت کے مطابق اسے زیادہ ٹائم ابتہاج کے ارد گرد ہی رہنا تھا اور اس کے پلاننگز سن کر قاسم کو اس کے بارے میں انفارم کرنا تھا جب اچانک ابتہاج کا موبائل بجا تھا۔ سلین کے کان فوراً کھڑے ہوئے تھے اور اس نے ہلکا سا میگزین نیچے کر کے ابتہاج کی جانب دیکھا تھا مگر اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ گڑبڑاتی میگزین کے سامنے کر گئی تھی۔ ابتہاج کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ بکھری تھی۔ تم ختم کر دو، ان سب کو کوئی ایک بھی زندہ نہیں بچنا چاہیے۔ ابتہاج کے پتریلے لہجے سلین کا چہرہ خوف کے مارے لال ہوا تھا۔ اگر اسے قاسم سے ہوئی اس ملاقات کا پتہ چل جاتا تو اس ظالم نے تو اس کا بھی یہی حال کرنا تھا۔ وہ فون بند کر چکا تھا۔ سلین نے میگزین ذرا نیچے کیا اور لیپ ٹاپ اسی طرح گود میں رکھے وہ اپنے پسندیدہ چگل سگریٹ پینے میں مصروف ہو چکا تھا۔ اس بندے کو جو ایک سیدھا کام ہو، کڑوی کافی اور اس قدر وافر مقدار میں سگریٹ کون پیتا ہے بھلا؟ سلین اسے منہ سے نکلتے دھوئیں دیکھ کر افسوس سے بھری تھی۔ دوسری طرف ابتہاج بظاہر خود کو انجان ظاہر کرتا اس کی نظریں خود پر اچھے سے نوٹ کر رہا تھا۔ آپ یہ سگریٹ کیوں پیتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں یہ کتنے نقصان دہ ہیں آپ کی لائف کے لیے؟ سلین چاہنے کے باوجود بھی یہ کہنے سے روک نہیں پائی تھی۔ میرے دونوں نشے میرے لیے جان لیوا ہے مگر اصل مسئلہ یہی ہے کہ میں ان دونوں کے بغیر ایک پل بھی نہیں جی سکتا۔ ابتہاج گہری نظریں اس پر مرکوز کرتے بولا۔ اسے چونکنے پر مجبور کر گیا۔ وہ اپنا دوسرا نشہ اسے ہی تو کہتا تھا تو کیا وہ اس کے بارے میں سب جانتا تھا؟ وہ اسے مارنا چاہتی ہے کیا؟ مطلب اس بات کا؟ سلین کی رنگت زد بڑھتی۔ یہ قاتلانہ حسن مجھ جیسے کمزور دل انسان کے لیے جان لیوا تھا جس کا صرف وہ دور سے ہی دیدار کر سکتے۔ ابتہاج لیپ ٹاپ بند کرتا پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہوا۔ چھچورا انسان! اس کے بعد سن کر سلین جل کر بڑبڑاتی اپنی رکی ہوئی سانس بحال کر گئی تھی۔ کچھ کہا مجھے؟ ابتہاج کی آنکھیں شوخی سے مسکرائی تھی۔ سلین کا لال چہرہ دیکھ کر اسے بہت مزہ آ رہا تھا۔ نہیں، سلین نفی میں جواب دیتی اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ ابتہاج کی بدلتی نظریں اسے کنفیوز کر رہی تھی۔ اس شخص کے پاس بیٹھنا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ قاسم نے اسے لائف کا سب سے بڑا مشکل کام سونپ دیا تھا۔ ابھی وہ ابتہاج کے قریب سے ہی گزر رہی تھی جب بے دھیانی سے اس کا پیر کارپیٹ میں الجھا تھا۔ صوفے کا سہارا لے کر اس نے خود کو گرنے سے بچایا تھا۔ ابتہاج اسی صوفے پر برجمان خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تو تم کچھ دیر میرے سامنے بیٹھ سکتے؟ ابتہاج نے صوفے پر رکھا اس کا ہاتھ گرفت میں لیتے ہوئے
उसे रोकना चाहा सुलेन उसके नरम गिरफ्त और सुर्खी मायल आंखों में देखकर चाहने के बावजूद भी इनकार ना पाई थी। क्या तुम्हें वाकई ये लगता है मैं बहुत बुरा इंसान हूँ? चंद कागज के टुकड़ों पर यकीन कर लिया तुमने? मेरी मोहब्बत नजर क्यों नहीं आई तुमने? इब्तिहाज अपने बराबर सोफे पर बैठी सुलेन की आंखों में झांकते शिकवकना लहजे में बोला था, अगर आप बुरे इंसान नहीं हैं तो क्या हकीकत है आपकी? ओके मान लेती हूँ मैं, वो सब झूठ है तो फिर सच क्या है? सुनना चाहती हूँ मैं। इब्तिहाज लगारी, आप इतने साल जेल में क्यों कैद रहे? बोल दें आपको झूठ इल्ज़ाम के तहत सजा दी गई थी। आप कातिल नहीं हैं, आपने अपने फादर का कत्ल नहीं किया, आपके हाथ से खून बिल्कुल साफ है, अब तक आपने किसी की जान नहीं ली। सुलेन का इब्तिहाज पर बात बात पर एक बार शदीद गुस्सा उमड़ आया। वो इसका हाथ अपने हाथ में झटकती आंखों से नफरत भरे इब्तिहाज से मुखातिब हुई थी। तुम कुछ जानना ही नहीं चाहती, तुम्हें बस मुझसे नफरत करनी है, वजाहत देने की आदत नहीं है मुझे। मगर आज दूसरी और शायद आखिरी बार अपनी अना खुददारी को दबाकर मैंने तुम्हें सच बताना चाहा था, लेकिन तुम मुझे नफरत करने से ज़्यादा खुश हो। तुम अपनी नफरत की जंग जारी रखो, मैं मोहब्बत की। मगर इतना भी अभी बता दूं, जीत मेरी होगी मगर इसके बाद माफ़ी नहीं मिलेगी तुम्हें एक एक अजियत का जवाब देना होगा। इब्तिहाज उसके करीब से उठा था। उसका दिल गंभीर लहजे पर धड़क उठा था। वह उठकर इब्तिहाज के रास्ते में आई थी। एक मिनट, पहले मेरी बात का जवाब दें। क्या आपने अपने बाबा का कत्ल नहीं किया? आपको जेल की इसी वजह से हुई थी ताकि आप बेकसूर कैसे हुए? आप खुद अपने बाबा का कत्ल का इकरार कर चुके हैं, तो फिर आप कौन सी सच्चाई या फिर नया फरेब जिसमें आप मुझे फंसाना चाहते हैं? सुलेन का दिमाग उलझ चुका था। उसका दिल इब्तिहाज लगारे के बेकसूर होने की गवाही दे रहा था, मगर सारी बातें इब्तिहाज के खिलाफ जा रही थी। वो अजीब दोराहे पर आन खड़ी थी। अनजाने में इब्तिहाज को बार बार उसका तकलीफ दे माजी याद दिला रही थी। इब्तिहाज जो शदीद गुस्से में के आलम में वहां से निकल जाना चाहता था। सुलेन इस तरह एक बार फिर उसके सामने आ जाने पर उल्टे सीधे सवालों पर खुद पे काबू नहीं रख पाया था। हाँ, किया है कत्ल मैंने। अपने बाप का बहुत बेदर्दी से मारा है उन्हें और उसी की जेल काटी है मैंने। ना सिर्फ अपने बाप को बल्कि इसके अलावा बहुत सारे लोगों की जान ले चुका हूँ। सुलेन को दोनों कदों से थामकर उसे बेहद करीब करते इब्तिहाज बिफरे हुए लहजे में बोलता सुलेन को अपने मजीद हिलाफ कर गया था। यही सुनना चाहती थी तुम? मैंने ऐसा क्यों किया? ये सच्चाई अब कभी भी नहीं बताऊंगा तुम्हें, और शायद तुम्हें ये जानने में कोई इंटरेस्ट है भी नहीं। अगर जानना भी चाहोगी तो अब कभी नहीं बताऊंगा, लेकिन तुम्हें अपनी सारी जिंदगी अब मेरे साथ ही गुजारनी है। इस घर से जाने की गलती मत करना, तुम बहुत भारी पड़ेगा। इब्तिहाज झटके से उसे छोड़ता वहां से निकल गया, जबकि उसकी गिरफ्त इतनी सख्त के सुलेन उसकी आंखों में भी अपने बाजू में खुबी हुई महसूस हो रही थी। इब्तिहाज ने अपने मुंह से अपनी सफाकी की दास्तान बताकर उसकी सारी उम्मीदें खत्म कर दी थी। सुलेन वही सोफे पर बैठी चेहरा दोनों हाथों में छुपाती फुट फुट कर रो दी थी। अब उसे शदीद एहसास हो रहा था कि वो बहुत गलत इंसान से मोहब्बत कर बैठी थी। अपने हाथों से उसने अपने दिल की दुनिया उजाड़ दी थी। ज़ुरैन शाह, आप अपने हवासों में तो हैं क्या? ये मजाक लगा रखा है आपने? दूर रहे मुझसे, मुझे ये सब पसंद नहीं। जानती हूँ आप मुझ पर बहुत सारे एहसानात हैं, मगर इसका ये मतलब नहीं कि आप मेरी फीलिंग्स के साथ खेलेंगे। दिल अपनी लम्हा बढ़ती धड़कनों के साथ घबरा कर ज़ुरैन के हाथ दूर झटकती तलखी से चिल्लाई थी। वो इतना तो जानती थी इस शख्स के दिल में उसका कोई मकाम नहीं है, फिर वो ये सब कर उसके मजीद हट क्यों कर रहा था? कहीं वो जान तो नहीं गया कि उसे चाहने लगी है, और अब वो इसी बात का मजाक बनाकर उससे यूं जिज कर रहा था। अरे तुम तो नाराज़ ही होगी, मैं तो वही कर रहा था जो तुम चाहती। ज़ुरैन की शोही पर लहजे पर दिल ने हैरत भरी सवालिया नज़र से उसकी जानिब देखा था। अभी अपनी कज़न से ये कहा तुमने मुझे प्यार करना नहीं आता, तुम्हारी वही गलतफहमी दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ। ज़ुरैन दुर्र होकर रेलिंग से लगी दिल की जानिब कदम बढ़ाता हुआ सुहाना रूप आंखों के रस से दिल में उतारते हुए बोला था, जबकि उसके अल्फाज आंखें नम कर के थे। उसके दिल में सर उठाती खुशफहमी दम तोड़ गई थी। उसे खुद पर शदीद गुस्सा आने लगा था। ऐसे बेहिस इंसान से दिल लगाया ही क्यों था? आपको बहुत बड़ा मज़ा आता है ना, इस तरह मेरा मजाक उड़ाकर मुझे हर्ट करके। वो कभी शदीद नफरत जताते और कभी धुतकारते हैं, तो कभी ये मोहब्बत का झूठा नाटक करने आ जाते हैं। आपको आखिर इस बात का एहसास क्यों नहीं होता कि मैं भी इंसान हूँ? मैं भी कुछ एहसासात और जज्बात रखती हूँ, और मज़ीद ये सब बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं है मुझ में। बहुत जल्द चल जाऊँगी आप सबकी ज़िंदगियों से, और फिर आप मुझ जैसी नफरत शक्ल नहीं देखनी पड़ेगी। दिल के आंसू चेहरा बुखा चुके थे। ज़ुरैन साकत साहब जगह पर खड़ा उसे रोते देख रहा था, जो अभी कुछ देर पहले कितनी खुश थी, मगर उसका फरेब करीब आना, उसका छूना दिल को इतना गवार गुजरा था कि वो ऐसे रिएक्ट कर रही थी जो भी था। लेकिन ज़ुरैन शाह ऐसे रवैयों का आदी नहीं था। ऊपर से दिल का इस तरह बुरी तरह से रोना, उसके अल्फाज दोनों ही उसे बुरी तरह तपा गए थे। दिल वहीं से हट जाना चाहती थी,
مگر زرین نے اس کی راہ فرار بند کر دی تھی۔ تم مجھے چھوڑ کر جاؤ گی؟ آج تو یہ بات کی ہے، لیکن آئندہ اگر ایسی بےہودہ خیال تمہارے دماغ میں آیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ زرین اس کے گرد ریلنگ پر ہاتھ رکھ کر ہلکا سا جھکتا ہوا بولا تھا۔ دل نے دور جانے والی بات کر کے اس کا اچھا خاصا موڈ غلط کر دیا تھا۔ دل بنا اس سے ڈرے اس کی آنکھوں میں جھانک رہی تھی۔ یہ شخص انجانے میں شاید جان بوجھ کر کئی بار اس کے دل کا خون کر چکا ہے، مگر اور اب وہ مزید سب برداشت کرنے کی ہمت نہیں رکھتی تھی۔ مگر مجھے آپ، دل نے غصے میں کچھ بولنا چاہا جب زرین شاہ اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر مزید کچھ الٹا سیدھا بولنے سے روک دیا تھا۔ یہ سب بول کر تم اپنے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہو، اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، کچھ بھی ہو جائے اب ساری زندگی کے لیے رہنا تمہیں میرے ساتھ ہی ہے، اور اس میں تمہاری خوشی ہو یا نہ ہو، مگر تم زرین شاہ سے کسی قیمت بھی دور نہیں جا سکتی۔ زرین اس کی کلائی اپنی مضبوط گرفت میں دبوچتا ہوا اسے لیے باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ وہ اپنے مزاج کے برعکس جا کر اپنی ایگو سائڈ پر رکھ کر اس کی جانب بڑھا گیا تھا، مگر اس لڑکی کی ایک منٹ اس کا موڈ غارت کر کے رکھ دیا تھا، اور اس کی گرفت سے اپنا ہاتھ نکالنے کی کوشش کرتی اس کے ساتھ واپس جانے کے لیے انکاری تھی۔ زرین کو یہ بات ہرگز پسند نہیں تھی۔ وہ گہری نیند میں تھی جب موبائل وائبریٹ، اس کی آنکھ کھلی تھی۔ صبح کے 7 بج رہے تھے، رات کو بھی روتے روتے بہت لیٹ